अस्सलाम वालेकुम। आई एम रुबीना खान, आर के डॉट टेलीविज़न। आज हम लोग स्कूल में हैं और आज सैटरडे है। सैटरडे बच्चों की छुट्टी होती है, लेकिन हमारा स्टाफ आता है और आज मेरे सामने जो बैठी हुई हैं, आज थोड़ा सा फारिग टाइम है हमारे पास ना। टीचर्स अपना अपना काम कर रहे हैं, हमारे मंथली टेस्ट हो रहे हैं, तो क्या कहते हैं, टीचर्स अपना अपना काम कर रही हैं। आज ज़रा पेरेंट्स कम आते हैं और टीचर्स का डे होता है आज। तो ये हमारे सामने हमारी जो वैसे उनका नाम फहमीदा है, छोटी नहीं कहना चाहिए, बुरी बात होती है किसी का नाम बिगाड़ने का। तो इनका नाम फहमीदा है, थोड़ा छोटा कद छोटा है उनका, तो हम प्यार से उन्हें छोटी कह देते हैं। तो बुरी बात है, ऐसा नाम नहीं लेना चाहिए। बस आज मेरे सामने बैठी है मुझे हंसा रही। तो आज मैं आप लोगों से ये कहना चाहूँगी कि आजकल डेंगू और मलेरिया बहुत ज़्यादा चल रहा है, तो प्लीज़ केयर कीजिए। और ये इतना ख़राब मलेरिया चल रहा है, यानी इतनी बिगड़ जाता है, और ये जब बिगड़ता है तो इतनी ख़तरनाक सूरत हाल इख्तियार कर लेता है, और फिर ये जो डेंगू है ये प्लस उसके साथ शामिल हो जाता है। तो आप यकीन करें, जो वाइट सेल्स होते हैं इतनी तेज़ी से गिरते हैं कि लाखों के सेल 5000 3000 पे आ जाते हैं। और फिर बताइए, जो जिनके अंदर विल पावर है वो तो सह जाते हैं और सर्वाइव कर जाते हैं, लेकिन जो कमज़ोर हैं वो नहीं कर पाते, और फिर वो क्या होता है इनका आपको सोच सकते हैं। तो इसलिए मैं कहना चाहूँगी कि आप लोग बहुत अपनी केयर करें, पानी वानी को जमा ना होने दें कहीं पर भी। और ये पानी पे बैठता है, और ये मगरिब के टाइम सबसे ज़्यादा जो ये अटैक करता है, डेंगू मगरिब का टाइम ऐसा टाइम है जब ये अटैक करता है। तो कोशिश करें अपने जो कपड़े आपने पहने हुए होते हैं फुल आस्तीन के हों, और अपने खिड़की दरवाज़ों को बंद रखें, और जिनके गमले होते हैं पौधे होते हैं उनमें प्लीज़ उतना पानी ना डालें कि ना उसमें पानी खड़ा रहे। तो बस इतना पानी डालें कि जो जितनी उसको ज़रूरत है, एक्स्ट्रा पानी ना डालें कि वो डेंगू का बाइस बने और वहाँ पर डेंगू आ सकता है। और पार्क में जाने से गुरेज करें, इसलिए कि ये ज़्यादातर ज़ाहिर बात है दरख्तों पे होते हैं, और वहाँ पर ज़्यादा डेंगू का ख़तरा ज़्यादा होता है आम जगहों के बनिस्बत। तो इसलिए अपनी बहुत ज़्यादा ख्याल रखें, केयर करें। हमारी जो दोस्त हैं मिस महविश, और वो उनके जो बहनों ही हैं, पता नहीं कैसे उनको डेंगू मलेरिया हुआ, फिर डेंगू हो गया, इतना ख़तरनाक हो गया है ना कि बहुत हालत सीरियस हो गई थी। आज तो अल्लाह का शुक्र है। तो इसलिए प्लीज़ अपना पूरा ख्याल रखें और डेंगू से बचें और अपनी हिफाजत करें, अपने घर वालों की हिफाजत करें। जी, तो आज मैंने जैसा कहा है कि आज हम थोड़े से फ्री बैठे हुए हैं, तो ये जो हमारे सामने फहमीदा बैठी हुई हैं, तो इनका थोड़ा सा इंटरव्यू लेते हैं। इसलिए कहते हैं कि बेटे होने चाहिए कि भाई जिनकी बेटियां हैं तो लोग कहते हैं हमारे बेटा नहीं है, बेटियां। मैं कहती हूँ कि वो बेटियां ही आपका बेटा है। वो बेटे जो बेटे जिनके होते हैं ना, वो कब्र पे झंडा नहीं लगा देते जाकर, कोई आपको कोई गोल्ड मेडल नहीं मिल जाता जिनके बेटे होते हैं। तो जिनकी बेटियां हैं वही उनके बेटे हैं। जितनी बेटियां अपने माँ बाप से मोहब्बत करती हैं और जितनी केयर करती हैं और जितना ख्याल रखती हैं, बुढ़ापे में भी ख्याल रखती हैं, हर तरीके से बेटी ना माँ बाप का ख्याल रखती है, बेटा इतना ख्याल नहीं रखते हैं। मैं सबको नहीं कहूँगी कि सब ऐसे हैं। अगर 100 को देखा जाए ना, तो उसमें से मुश्किल से 10 ऐसे होंगे जो अपने माँ बाप से बहुत प्यार करते हैं, बहुत ख्याल रखते हैं। लेकिन आजकल तो यही होता है कि यहाँ शादियाँ हुई और अलग हुए, यानी वो 25 साल की जितने साल का भी वो 25-26 साल की में जो शादी होती है, उनकी अपने माँ बाप की खिदमत जो है वो भुला देते हैं, और सिर्फ वो जो चंद दिन की वो बीवी को, यानी जो लड़की आई हुई होती है, उसको सारी खिदमत हैं उन तक चली जाती हैं, और उनकी प्यार, उनका केयर सब नज़र आने लगता है, लेकिन माँ बाप का कुछ नज़र नहीं आता। माँ बाप तो फरामोश कर दिए जाते हैं कि बस ख़त्म, पाल दिया पोस दिया बस ख़त्म। यानी उन्होंने फ़र्ज अपने, यानी सारे माँ बाप, एक औलाद है ना, एक जुमला अदा करती है अपने माँ बाप के लिए, आपने कौन सा हम पर एहसान किया है। सबके बाद पेरेंट्स करते हैं, पाला है, और कि अब तो हमने खुद किया है, आगे जो कुछ किया खुद किया है, लेकिन वो एहसानमंद
نہیں ہوتی اپنے ماں باپ کی، بلکہ وہ تو ماں باپ کا کیا ایک رات کا احسان نہیں اتار سکتی اولاد تو. لیکن بس آج کل کی جو جنریشن ہے وہ ان سب چیزوں سے دور ہے، ان کو نالج نہیں ہے، ان کو معلومات نہیں ہے، دین سے دور ہے، تو یہ بھی چیز سے بھی دور ہے کہ ماں باپ کا کیا مقام ہے، ماں باپ کو کی کیا ویلیو ہے، ان کا کتنا احترام کرنا چاہیے. کہ ماں باپ اگر آپ سے سختی سے بات کرتے ہیں تو اف تک کہنے کا حکم نہیں ہے، یا تو ہاتھ پکڑ کے گھر سے نکال دیتے ہیں. یہ تو آپ بھی جانتے ہیں، میں بھی جانتی ہوں کیسے ہمارے ارد گرد کے لوگ ہیں کہ بیوی کی خواہشات تو بہت پوری کی جاتی ہیں. جب ماں اگر 100 روپے بھی مانگ لے تو یہ کہا جاتا ہے مہنگائی بہت ہے، خرچہ بہت ہے، تو ماں باپ کو کوئی ویلیو نہیں دیتے. تو بس میں ان سے کہوں گی جو ماں باپ کی عزت نہیں کرتے، ویلیو نہیں دیتے، آج ان کے پاس ماں باپ ہے نا تو ان کو کوئی قدر و قیمت نہیں ہے، لیکن ان سے قدر و قیمت پوچھنی چاہیے جن کے پاس نہیں ہے، ان سے پوچھیں جا کے. اور دیکھیں یہ جو ہم ہیں، یہ دیکھیں یہ بھرے ہوئے ہیں، کیوں؟ ماں باپ کا بوجھ اٹھایا نہیں جاتا نا، بیگم کا بوجھ اٹھایا جاتا ہے، بس ماں باپ کا بوجھ نہیں اٹھایا جاتا. تو ان کو ایک فالتو چیز سمجھ کے اولڈ ایج ہوم میں ڈال دیا جاتا ہے کہ آپ فالتو ہیں. ارے کچھ تو بیچاری مر جاتی ہے اس انتظار میں کہ ہماری اولاد آئے گی، ہمیں لینے آئے گی، ہمارا بیٹا آئے گا ہمیں لینے آئے گا، لیکن نہیں، وہ نہیں جاتے. وہ یہ نہیں سمجھتے کہ ہم یہ کتنا برا کر رہے ہیں، کتنا غلط کر رہے ہیں کہ ہم نے اپنے ماں باپ کو کہاں اولڈ ایج ہوم میں ڈال دیا ہے. ہم نے کتنی یعنی اللہ کی نظر میں کتنے گنہگار ہو گئے، ان کی تو بخشش بھی نہیں ہوگی. تو کچھ بھی کر لیں، کیسا بھی عمل کر لیں، لیکن ان کی تو بخشش بھی نہیں ہوگی جنہوں نے ماں باپ کے ساتھ ایسا سلوک کیا ہے. بہرحال یہی کہنا چاہوں گی کہ ماں باپ کی عزت کیجیے، ماں باپ کی قدر کیجیے. جو ماں باپ کا مقام ہے وہ ماں باپ کو دیجیے، جو بیوی کا مقام ہے بیوی کو دیجیے، جو بہن بھائیوں کا مقام ہے بہن بھائیوں کو دیجیے. جو لوگ اس طرح کرتے ہیں وہ یقین جانیے وہ بہت خوشحال زندگی گزارتے ہیں، بہت خوش رہتے ہیں. وہ ماں باپ ایک قیمتی اثاثہ ہوتے ہیں جنہیں وہ سنبھال کے رکھتے ہیں. تو ہمیں اپنے ماں باپ کی قدر کرنی چاہیے، اور جن کی ماں باپ نہیں ہیں ان کی مغفرت کی دعا کرنی چاہیے، اور ان کے لیے کچھ نہ کچھ پڑھ کے بخشنا چاہیے، اس لیے کہ ان کو اس چیز کی ضرورت ہے. اولاد ہونے کا ثبوت دینا چاہیے کہ ان کو یاد رکھنا چاہیے، اور ان کی روزانہ نماز جو پڑھتے ہیں ان کی مغفرت کی ضرور دعا کرے. جو اپنے ماں باپ کی مغفرت کی دعا نہیں کرتے نا، اللہ تعالیٰ اس کی دعا قبول نہیں کرتا. تو اللہ تعالیٰ سے اپنے ماں باپ کی مغفرت کی دعا کریں، اور ان کے لیے جو بیچارے اس دنیا میں نہیں ہیں ان کے لیے پڑھ کے بخشے. یہی اولاد آپ کا جو حق ہے، آپ کا ہوم میں ڈال دیا جاتا ہے کہ آپ فالتو ہیں. ارے کچھ تو بیچاری مر جاتی ہے اس انتظار میں کہ ہماری اولاد آئے گی، ہمیں لینے آئے گی، ہمارا بیٹا آئے گا ہمیں لینے آئے گا، لیکن نہیں، وہ نہیں جاتے. وہ یہ نہیں سمجھتے کہ ہم یہ کتنا برا کر رہے ہیں، کتنا غلط کر رہے ہیں کہ ہم نے اپنے ماں باپ کو کہاں اولڈ ایج ہوم میں ڈال دیا ہے. ہم نے کتنی یعنی اللہ کی نظر میں کتنے گنہگار ہو گئے، ان کی تو بخشش بھی نہیں ہوگی. تو کچھ بھی کر لیں، کیسا بھی عمل کر لیں، لیکن ان کی تو بخشش بھی نہیں ہوگی جنہوں نے ماں باپ کے ساتھ ایسا سلوک کیا ہے. بہرحال یہی کہنا چاہوں گی کہ ماں باپ کی عزت کیجیے، ماں باپ کی قدر کیجیے. جو ماں باپ کا مقام ہے وہ ماں باپ کو دیجیے، جو بیوی کا مقام ہے بیوی کو دیجیے، جو بہن بھائیوں کا مقام ہے بہن بھائیوں کو دیجیے. جو لوگ اس طرح کرتے ہیں وہ یقین جانیے وہ بہت خوشحال زندگی گزارتے ہیں، بہت خوش رہتے ہیں. وہ ماں باپ ایک قیمتی اثاثہ ہوتے ہیں جنہیں وہ سنبھال کے رکھتے ہیں. تو ہمیں اپنے ماں باپ کی قدر کرنی چاہیے، اور جن کی ماں باپ نہیں ہیں ان کی مغفرت کی دعا کرنی چاہیے، اور ان کے لیے کچھ نہ کچھ پڑھ کے بخشنا چاہیے، اس لیے کہ ان کو اس چیز کی ضرورت ہے. اولاد ہونے کا ثبوت دینا چاہیے کہ ان کو یاد رکھنا چاہیے، اور ان کی روزانہ نماز جو پڑھتے ہیں ان کی مغفرت کی ضرور دعا کرے. جو اپنے ماں باپ کی مغفرت کی دعا نہیں کرتے نا، اللہ تعالیٰ اس کی دعا قبول نہیں کرتا. تو اللہ تعالیٰ سے اپنے ماں باپ کی مغفرت کی دعا کریں، اور ان کے لیے جو بیچارے اس دنیا میں نہیں ہیں ان کے لیے پڑھ کے بخشے. یہ ہوم میں ڈال دیا جاتا ہے کہ آپ فالتو ہیں. ارے کچھ تو بیچاری مر جاتی ہے اس انتظار میں کہ ہماری اولاد آئے گی، ہمیں لینے آئے گی، ہمارا بیٹا آئے گا ہمیں لینے آئے گا، لیکن نہیں، وہ نہیں جاتے. وہ یہ نہیں سمجھتے کہ ہم یہ کتنا برا کر رہے ہیں، کتنا غلط کر رہے ہیں کہ ہم نے اپنے ماں باپ کو کہاں
ओल्ड एज होम में डाल दिया है, हमने कितनी यानी अल्लाह की नज़र में कितने गुनहगार हो गए, उनकी तो बख्शिश भी नहीं होगी। तो कुछ भी कर ले, कैसा भी अमल कर ले, लेकिन उनकी तो बख्शिश भी नहीं होगी जिन्होंने माँ बाप के साथ ऐसा सलूक किया है। बहरहाल यही कहना चाहूँगी कि माँ बाप की इज़्ज़त कीजिए, माँ बाप की कदर कीजिए, जो माँ बाप का मुकाम है वो माँ बाप को दीजिए, जो बीवी का मुकाम है बीवी को दीजिए, जो बहन भाइयों का मुकाम है बहन भाइयों को दीजिए। जो लोग इस तरह करते हैं वो यकीन जानिए वो बहुत खुशहाल ज़िंदगी गुजारते हैं, बहुत खुश रहते हैं। वो माँ बाप एक कीमती असासा होते हैं जो जिन्हें वो संभाल के रखते हैं। तो हमें अपने माँ बाप की कदर करनी चाहिए, और जिनकी माँ बाप नहीं हैं उनकी मग़फ़िरत की दुआ करनी चाहिए, और उनके लिए कुछ ना कुछ पढ़ के बख्शना चाहिए, इसलिए कि उनको इस चीज़ की ज़रूरत है। औलाद होने का सबूत देना चाहिए कि उनको याद रखना चाहिए, और उनकी रोज़ाना नमाज जो पढ़ते हैं उनकी मग़फ़िरत की ज़रूर दुआ करें। जो अपने माँ बाप की मग़फ़िरत की दुआ नहीं करते ना, अल्लाह ताला उसकी दुआ कबूल नहीं करता। तो अल्लाह ताला से अपने माँ बाप की मग़फ़िरत की दुआ करें, और उनके लिए जो बेचारे इस दुनिया में नहीं हैं उनके लिए पढ़ के बख्शें। इस होम में डाल दिया जाता है कि आप फालतू हैं। अरे कुछ तो बेचारी मर जाती है इस इंतज़ार में कि हमारी औलाद आएगी, हमें लेने आएगी, हमारा बेटा आएगा हमें लेने आएगा, लेकिन नहीं, वो नहीं जाते। वो ये नहीं समझते कि हम यहाँ कितना बुरा कर रहे हैं, कितना गलत कर रहे हैं कि हमने अपने माँ बाप को कहाँ ओल्ड एज होम में डाल दिया है। हमने कितनी यानी अल्लाह की नज़र में कितने गुनहगार हो गए, उनकी तो बख्शिश भी नहीं होगी। तो कुछ भी कर ले, कैसा भी अमल कर ले, लेकिन उनकी तो बख्शिश भी नहीं होगी जिन्होंने माँ बाप के साथ ऐसा सलूक किया है। बहरहाल यही कहना चाहूँगी कि माँ बाप की इज़्ज़त कीजिए, माँ बाप की कदर कीजिए, जो माँ बाप का मुकाम है वो माँ बाप को दीजिए, जो बीवी का मुकाम है बीवी को दीजिए, जो बहन भाइयों का मुकाम है बहन भाइयों को दीजिए। जो लोग इस तरह करते हैं वो यकीन जानिए वो बहुत खुशहाल ज़िंदगी गुजारते हैं, बहुत खुश रहते हैं। वो माँ बाप एक कीमती असासा होते हैं जो जिन्हें वो संभाल के रखते हैं। तो हमें अपने माँ बाप की कदर करनी चाहिए, और जिनकी माँ बाप नहीं हैं उनकी मग़फ़िरत की दुआ करनी चाहिए, और उनके लिए कुछ ना कुछ पढ़ के बख्शना चाहिए, इसलिए कि उनको इस चीज़ की ज़रूरत है। औलाद होने का सबूत देना चाहिए कि उनको याद रखना चाहिए, और उनकी रोज़ाना नमाज जो पढ़ते हैं उनकी मग़फ़िरत की ज़रूर दुआ करें। जो अपने माँ बाप की मग़फ़िरत की दुआ नहीं करते ना, अल्लाह ताला उसकी दुआ कबूल नहीं करता। तो अल्लाह ताला से अपने माँ बाप की मग़फ़िरत की दुआ करें, और उनके लिए जो बेचारे इस दुनिया में नहीं हैं उनके लिए पढ़ के बख्शें। ये आइए हम इनसे मिलते हैं। फरीदा बेगम, ये फरीदा सॉरी, एक तो मैं फहमीदा और फरीदा में फंस जाती हूँ, इसलिए कि एक हमारी फहमीदा भी थी और एक फरीदा भी थी। तो पहले फरीदा भी काम करती थी, तो दोनों एक साथ काम करती थी, तो मैं फहमीदा और फरीदा में फंस जाती हूँ आगे कि ये फहमीदा है, वो फरीदा है, वो फरीदा ये फहमीदा है। चले कोई बात नहीं, काम नाम से क्या होता है। चले हम उनसे मिलते हैं। फहमीदा माशाल्लाह 6 बेटे हैं और 5 बेटे हैं, लेकिन अगर कहा जाए तो वो 5 बेटे नाम के हैं, काम के नहीं है। नाम के कमाते हैं, 2 से 3 कमाते हैं, लेकिन माँ के लिए कुछ नहीं है, माँ को कुछ नहीं देते हैं, बस अपने लिए कमाते हैं, माँ के लिए नहीं कमाते। अगर माँ को कुछ दे रहे होते तो शायद ये माँ मेरे सामने यहाँ मेरे साथ काम नहीं कर रही होती। और मैं इनसे पूछती हूँ, ये सुनाएंगी अपनी स्टोरी, खुद सुनाएंगी कैसे हैं और क्या करते हैं। चले आइए। अस्सलामु अलैकुम जी। फहमीदा, ये हमारी फहमीदा हैं, बहुत हंसती हैं ये, बहुत हंसाती हैं ये, हमारे स्टाफ का हिस्सा हैं ये। इनके बग़ैर ज़रा जो हमारा स्टाफ है नामुकम्मल है। देखें, स्कूल में हर शख्स एक अहमियत रखता है, एक हैसियत रखता है, पूरी टीम का हिस्सा होता है। और अगर मैं कहूँ कि जी मैं चला रही हूँ स्कूल, तो इंतहाई गलत होगा, इसलिए कि टीम वर्क होता है। स्कूल चलाना, स्कूल को लेके चलना, सब टीम वर्क होता है। स्कूल में जितने भी स्टाफ मेंबर होते हैं सभी अपना अपना किरदार अदा करते हैं, तो फिर स्कूल चलता है। एक बंदे से स्कूल नहीं चलता। सबका अपना अपना डिपार्ट है, सब अपना अपना जो उनकी ज़िम्मेदारियां हैं वो अदा करते हैं। और ये फहमीदा हैं हमारी,
اور یہ بھی اپنی ذمہ داری کو ادا کرتی ہیں خوش اسلوبی کے ساتھ. جی فہمیدہ، کتنے بچے ہیں آپ کے بتائیے؟ 5 بیٹے 1 بیٹی، 6 بچے. اچھا 6 بچے، ماشاء اللہ ماشاء اللہ سے. آپ کیا سمجھتی ہیں کہ جن کے بیٹے ہوں وہ بہت خوش رہتے ہیں؟ ہاں کیا کرتے ہیں آپ کے ماشاء اللہ 5 بیٹے ہیں تو کتنا آپ کو سمجھتے ہیں، کتنا خیال رکھتے ہیں، کیا کرتے ہیں؟ کچھ نہیں سمجھتے، بس 1 بیٹا سمجھتا ہے. بس ایک سمجھتا ہے، 2 تو چھوٹے ہیں شاید. 2 تو چھوٹے ہیں، 3 میں سے وہ چھوٹا ہی سمجھتا ہے اور 1 بڑا سمجھتا ہے. 2 بڑے. یعنی جو لاسٹ نمبر پہ جو بیٹا ہے اس کے جو پھر چوتھے نمبر کا بچہ جو ہے وہ سمجھتا ہے انہیں، باقی کوئی نہیں سمجھتا. ان کے گھر میں بہت زیادہ غربت ہے. آپ کے بیٹا نہیں سمجھتا؟ میرے بولے فہمیدہ کو ایسی بہت آتی. تو فہمیدہ دراصل ان کا یہ ہے کہ ماشاءاللہ 5 تو بیٹے ہیں، بس نام کے ہیں، یعنی کچھ کام کے نہیں ہیں. یعنی اگر جن کے بچے ماشاءاللہ 5 بیٹے ہوں اور ان کی ماں اسکول میں محنت کر رہی ہو، کام کر رہی ہو، تو یہ بہت افسوس ہوتا ہے کہ پھر بیٹی تو جو ظاہر بات 1 بیٹی تھی اس کی شادی کر دی. اب یہ بیچاری صبح آتی ہیں 8 بجے اور پھر محنت کرتی ہیں، یہ ٹائم ہو جاتا ہے انہیں. بس سیٹرڈے ہے، ہمارا اسٹاف 10 بجے آتا ہے، سب 10 بجے آتے ہیں. تو اب آپ مجھے بتائیے فہمیدہ، کیا کرتی ہیں آپ دن بھر میں؟ یہاں سے جانے کے بعد جی کیا کرتی ہیں؟ گھر میں کام دام کرتے، صفائی کھانا پکانا، یہ رات ہو جاتی ہے. رات ہو جاتی ہے ان کے ہاں. میں آپ کو بتاؤں کہ ان کے ہاں وہ حساب ہے کہ اگر رات کا انہوں نے کھا لیا تو صبح کا پتہ نہیں ہے، صبح کا کھا لیا تو رات کا پتہ نہیں. بس صبر و شکر کھاتی ہیں. بس جو یہاں پر اسکول میں کھا لیتی ہیں بس سمجھے وہ رات میں ہی کھاتی ہیں جا کے. یعنی سمجھے اگر دیکھا جائے تو ان کے ہاں صبح جو ناشتہ بنتا ہے اور پھر رات 11-12 بجے کھانا کھاتے ہیں. جب ان کے شوہر لے کر آتے ہیں تب یہ لوگ کھانا کھاتے ہیں، ورنہ یہ سارا ٹائم بس ایسے ہی پانی پی کے سارا دن گزار دیتے ہیں. بہت غربت بہت ہے ان کے گھر میں. اور کہنے کو 5 بیٹے ہیں ماشاءاللہ. بچے بھی کر رہے، 2 بچے ہیں جن کا تعلق ہو گیا. تیز بول رہے ہیں، آواز ویورس کو آواز نہیں جائے گی. ان کے جو ہے بس یعنی 5 بیٹوں میں سے صرف 2 بیٹے ایسے ہیں جو کماتے ہیں. لیکن میں تو سمجھتی ہوں کہ وہ بیٹے بھی خود کے لیے کماتے ہیں، ان کے لیے نہیں کماتے، گھر کے لیے نہیں کماتے، ان کے لیے کماتے ہیں. اب ظاہر ہے غریب آدمی ہے تو کیا گیس کا بل زیادہ ہو گیا، بھر نہیں سکی تو گیس کٹ گئی. جب گیس کٹ گئی تو ان کے پاس اتنے پیسے نہیں تھے کہ اس کا بل ادا کر کے یہ گیس کھلوا لیتی. سوئی گیس والوں نے گیس آ کے کاٹ دی، تالا لگا دیا اس کے اندر. تو کم سے کم 15 دن انہوں نے مٹی کا چولہا بنا کے، اینٹوں پہ چولہا بنا کے پھر چائے کھانا وانا بنایا. لیکن کسی بھی بیٹے کو اتنی توفیق نہیں ہوئی کہ وہ پیسے دے دیتے اور پھر گیس کھل جاتی. لیکن کسی نے بھی ایسا نہیں کیا. اور آپ کو پتہ ہے آج کل اس طرح کھانا پکانا پھیپھڑوں کے لیے کتنا نقصان دہ ہوتا ہے. بہرحال اب بس یہ ہے کہ یہ ہے ہر حال میں شکر ادا کرتی ہیں. کیوں فہمیدہ، آج کیا پکائیں گی آپ؟ آج کیا ہے آپ کے پاس؟ کیا پکتا ہے ابھی پتہ نہیں ہے کہ کیا پکتا ہے، اس لیے جو نصیب میں وہ پکتا ہے. بس صبر شکر کر کے کھا لیتی ہیں جو نصیب میں ہوتا ہے. تو بہت غربت ہے ان کے گھر میں نا، بیٹوں کے ہوتے ہوئے غربت ہے. آپ یہ دیکھیں بیٹیاں ہو نا، چلیں بیٹیاں تو اپنے ماں باپ کا سہارا ہوتی ہیں، لیکن بیٹوں کے ہوتے ہوئے غربت ہے ان کے یہاں. تو لیکن دل کی بہت اچھی ہیں، بہت خوش اخلاق ہیں، ہر وقت ہنستی رہتی ہیں، ہر وقت اپنی پریشانیوں کا، ٹینشن کا رونا نہیں روتی ہیں کہ مجھے میرے پاس یہ نہیں ہے، میرے پاس وہ نہیں ہے، آج کھانے کو نہیں ہے. وہ بھی میں ان سے پوچھتی رہتی ہوں کہ فہمیدہ آپ بتائیے کیا کھایا تھا، کیا پکایا تھا. کچھ پکایا ہوتا ہے تو کہہ دیتی ہیں پکایا تھا، کچھ کھایا ہوتا ہے تو بتا دیتی ہیں کچھ کھایا نہیں کھایا ہوتا. پھر میں نے کہتی ہوں بھئی آپ یہاں کھا لیجئے، کچھ بھی کھا لیں، جو ان کا دل چاہے وہ کھا لیں گے، تاکہ اللہ تعالیٰ بھی خوش ہوتا ہے. اگر آپ بھوکے کا پیٹ بھریں گے تو اللہ تعالیٰ بھی خوش ہوتا ہے اور آپ کے رزق میں اضافہ کرتا ہے. جی فہمیدہ بی بی، ہم ان کو دراصل ان کا قد چھوٹا ہے تھوڑا سا. ہماری میڈم بھی بہت خیال رکھتی ہے ہمارا. اچھا نہیں، ہم کیا خیال رکھیں گے آپ کا؟ بہت خیال رکھتی ہے. بعد میں ہاں ہم
दुआ करते अपनी मैडम के लिए बहुत। बस देखें, दुआएं काम आती हैं। आजकल तो जैसे हालात हो रहे हैं, दुआएं काम आती हैं। इंसान को दुआएं ज़रूर लेनी चाहिए। और दूसरी बात ये दिल की बहुत अच्छी हैं। डांटती हूँ, मैं गुस्सा करती हूँ, कभी कभी देर से आती हैं ये, तो मैं गुस्सा कर जाती हूँ, लेकिन फिर बाद में मुझे अफसोस भी होता है, देखिए मैंने इन पर गुस्सा किया। लेकिन ये भी दिल की बहुत अच्छी हैं, मेरी बातों को दिल पे नहीं लेती हैं। जी, ये थी हमारी वीडियो जो हमने बनाई, और हमने अपनी फैमिली तक इंटरव्यू भी लिया। बहुत गरीब हैं ये, लेकिन किसी के आगे हाथ नहीं फैलाती, मेहनत करती हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो सब्सक्राइब कीजिएगा और लाइक कीजिएगा। अपना ख्याल रखिएगा। ओके, अल्लाह हाफिज़।